बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराने वक्तों की बात है, किसी गांव में 3 भाई रहा करते थे। इनके वालिद का इंतकाल हो चुका था, जबकि वालिदा जिंदा थी। बड़े 2 भाई बादशाह के दरबार में काम किया करते थे, जबकि छोटा भाई वालिदा के साथ घर में रहता था। अहमददीन माँ का बड़ा लाडला बेटा था। माँ इसे लाड से टिड्डा कहकर पुकारती थी। भाइयों ने इसे कहा था कि घर पर माँ का ख्याल करो और माँ के साथ रहा करो, हम तुम्हारा सारा खर्चा उठाएंगे। अहमददीन इसी में खुश रहा, ना तालीम हासिल की और ना कोई हुनर सीखा, लेकिन वालिदा की खिदमत करता रहा और उनकी दुआएं लेता रहा। वक्त गुजरता रहा और दोनों भाइयों की शादी हो गई। कुछ अरसा के बाद वालिदा का इंतकाल हो गया। वालिदा के इंतकाल के बाद अहमददीन ने भी शादी कर ली। अहमददीन की शादी को अभी कुछ अरसा ही गुजरा था कि दोनों भाइयों ने कहा, अब हम तुम्हारा खर्च नहीं उठा सकते। अहमददीन ने कहा, तुमने ही कहा था कि हम तुम्हारा सारी उम्र खर्च उठाएंगे, लेकिन अब ऐसा क्यों कर रहे हो? इन दोनों भाइयों ने कहा, अब हमारे बीवी बच्चे हैं, हम इनका खर्च उठाएं या सारी उम्र तुम्हें खिलाते रहें? भाइयों का जवाब सुनकर अहमददीन बड़ा मायूस हुआ और घर आकर रोने लगा। इसकी बीवी ने रोने की वजह पूछी तो इसने सारी बात बता दी। इसकी बीवी बड़ी सलीकामंद औरत थी। इसने अपने मेका से कुछ पैसे मंगवाए और अपने खामन को देकर कहा, आप बाजार जाएं, एक सफेद लिबास, एक जूता और एक छड़ी लेकर आएं। वो सारी चीजें बाजार से ले आया। इसकी बीवी ने कहा, अब जहां आपके दोनों भाई काम करते हैं, वहां जाएं और एतमाद से बात करें। ये जाहिर ना होने दें कि आप अनपढ़ हैं। जो बात भी करें डट कर करें। इसने बादशाह के महल में जाकर देखा कि वजीर के पास पहले ही 2 आदमी नौकरी के लिए आए हुए हैं। वजीर ने कहा, तुम तीनों में से जिसने ये बताया कि मेरी मुट्ठी में क्या है, मैं इसे नौकरी पर रख लूंगा। पहले आदमी से पूछा कि मेरी मुट्ठी में क्या है, तो इसने कहा कि आपकी मुट्ठी में सोने की अंगूठी है। वजीर ने नफी में सर हिलाया और इसे चलता किया। फिर दूसरे से पूछा कि मेरी मुट्ठी में क्या है। इसने कहा कि आपकी मुट्ठी में हीरे की अंगूठी है। वजीर ने नफी में सर हिलाया और इसे भी चलता किया। अब अकेला अहमददीन बचा था। वजीर ने अहमददीन से पूछा, बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है? अहमददीन ने आयशा से कहा, ओए टिड्डे, आज तो तू मुट्ठी में आ गया। वजीर ने मुट्ठी खोली तो इसकी मुट्ठी में वाकई टिड्डा था, लेकिन अहमददीन ने तो अपने आप को कहा था कि टिड्डे, आज तो तू मुट्ठी में आ गया, मतलब आज तो तू फंस गया। लेकिन वजीर ने सोचा कि ये बंदा तो बड़ा अक्लमंद है, इसे तो पता चल गया कि मेरी मुट्ठी में क्या है। वजीर ने बादशाह को कहा, यह बंदा तो बड़ा अक्लमंद है। बादशाह ने इसे 3000 दिनार पर रख लिया। घर आकर इसने सारी बात अपनी बीवी को बताई और कहा, आज तो जुगाड़ लग गया, लेकिन आगे देखो क्या होता है। इसकी बीवी ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। इसकी बीवी ने कहा, आप सुबह काम पर जाएं और अपनी जगह पर जाकर खामोशी से बैठ जाएं, किसी से फालतू बात ना कीजिएगा। अगर अल्लाह ने आपका निजाम चला दिया है तो ऐसे ही चलने दें। कुछ दिन गुजरे। बादशाह की बेटी और इसकी सहेलियां चश्मे पर गई। इन्होंने मुंह धोया, पानी पिया। बादशाह की बेटी की हीरे की अंगूठी पानी में गिर गई। वहां मामूर मुलाजमों में अहमददीन भी मौजूद था। इसने देखा कि हीरे की अंगूठी बतख ने खा ली है। अहमददीन ने एक पत्थर बतख को मारा और बतख लंगड़ी हो गई और पानी में जाकर बाकी बतखों में शामिल हो गई। घर जाकर बादशाह की बेटी ने महसूस किया कि इसकी अंगूठी कहीं खो गई है। इस बात का जब बादशाह को पता चला तो इसने वजीर से कहा कि जो नया अक्लमंद आदमी मुलाजमत पर रखा है, इसे तो जरा बुलाओ। वजीर ने इसे बुलाया और बादशाह के दरबार में हाजिर किया। बादशाह ने अहमददीन से कहा कि मेरी बेटी की हीरे की अंगूठी खो गई है, क्या तुम्हारे पास इसका कोई हल है? अहमददीन ने जवाब दिया, जी हुजूर, लेकिन मेरी एक गुजारिश है कि 100 बतखें मंगवाई जाएं। बादशाह ने कहा, बतखों का अंगूठी से क्या ताल्लुक? अहमददीन ने कहा, बादशाह सलामत, आप हुक्म तो सादिर फरमाएं। बादशाह के हुक्म करते ही 100 बतखें मंगवाई गई। 100 बतखों में से जो लंगड़ा रही थी, अहमददीन ने इसे पकड़ा और जिबा करने का कहा। बादशाह इसे बड़ी हैरानी से देख रहा था। जब बतख को जिबा किया गया तो बतख के पेट में से वो अंगूठी मिल गई। बादशाह ने इसे अपने पास बुलाया, शाबाशी दी और 3000 तनख्वाह मजीद बढ़ा दी। अहमददीन ने दिल में सोचा कि दूसरी दफा भी जुगाड़ लग गया। इसने घर जाकर अपनी बीवी को सारा माजरा बताया
اور کہا تنخواہ بھی 2 گنا ہو گئی ہے۔ بیوی نے کہا اللہ نے نظام سیدھا کیا ہے تو آگے بھی بہتری ہی ہوگی۔ کچھ عرصہ بعد 8 لوگوں نے مل کر بادشاہ کا خزانہ چوری کر لیا۔ پورے ملک میں یہ بات آگ کی طرح پھیل گئی کہ بادشاہ کے خزانے کی چوری ہو گئی۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ احمد دین کو بلاؤ۔ وزیر نے احمد دین کو بلایا اور دربار میں حاضر کیا۔ بادشاہ نے احمد دین سے پوچھا کہ تمہارے پاس اس مسئلے کا کوئی حل ہے؟ احمد دین نے جواب دیا جی حضور، لیکن مجھے 8 دن چاہیے۔ بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ احمد دین گھر آیا اور سوچنے لگا کہ 2 دفعہ تو جگاڑ لگ گیا، لیکن اس بار کیا کروں گا۔ 7 دن ایسے ہی سوچتے سوچتے گزر گئے اور 8ویں دن وہ اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ اس مسئلے کا کوئی حل نکل آئے۔ اس کے بعد وہ 8 چور جنہوں نے بادشاہ کا خزانہ چوری کیا تھا آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ بادشاہ نے جس کو یہ ذمہ داری سونپی ہے وہ شخص واقعی صاحب علم ہے۔ اس نے اگر ہمیں پکڑوا دیا تو ہماری نہ ہی دنیا رہے گی اور نہ ہی آخرت، اور بادشاہ ہمیں عبرت ناک سزا دے گا۔ انہوں نے آپس میں فیصلہ کیا کہ صاحب علم شخص کے پاس چلتے ہیں۔ جب وہ احمد دین کے گھر کے پاس پہنچے، ان میں سے ایک کا جوتا ٹوٹ گیا اور وہ پیچھے رہ گیا۔ باقی 7 جب دروازے کے پاس آئے تو اندر سے آواز آئی، 7 گزر گئے، ایک پیچھے رہ گیا۔ چوروں نے سوچا کہ اسے تو واقعی پتہ چل گیا ہے، 7 ہم آگے ہیں اور ایک پیچھے ہے۔ جو ہم سوچ رہے تھے وہ بات ٹھیک تھی، یہ واقعی صاحب علم ہے۔ انہوں نے ایک دوسرے کو کہا کہ 8ویں کو بلاؤ، سب جا کر اس کی منت سماجت کرتے ہیں کہ ہمیں کسی طرح بچا لو۔ احمد دین تو دنوں کی بات کر رہا تھا کہ 7 گزر گئے، ایک باقی رہ گیا۔ وہ 8 چور احمد دین کے پیروں میں گر کر معافی مانگنے لگے کہ یہ خزانہ ہم نے چرایا ہے۔ احمد دین نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ چوروں نے کہا کسی طرح ہمیں بادشاہ کے غضب سے بچا لو اور یہ خزانہ بھی تم رکھ لو۔ احمد دین نے کہا خزانے کو دفنا دو اور صبح بادشاہ کے دربار میں آ جانا، جیسا میں کہہ رہا ہوں ویسا ہی کرنا۔ اس نے چوروں کو کچھ اور باتیں بھی بتائی۔ اگلے دن احمد دین بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوا۔ احمد دین نے کہا بادشاہ سلامت، خزانہ مل گیا ہے، لیکن اس کو لانے کے لیے مجھے 8 مزدور چاہیے۔ بادشاہ نے کہا جن چوروں نے خزانہ چوری کیا تھا وہ کہاں ہیں؟ احمد دین نے کہا بادشاہ سلامت، خزانہ تو حاصل کریں، چور بعد کی بات ہے۔ بادشاہ اس کی بات پر راضی ہو گیا اور پھر وہی چور مزدوروں کے روپ میں بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوئے اور کہا ہم مزدوری کریں گے اور خزانہ لے کر آئیں گے۔ احمد دین نے کہا ان مزدوروں کو 200 دینار اجرت دینی ہے۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے۔ احمد دین ان چوروں کو لے کر گیا اور جلد ہی وہ خزانہ لے کر بادشاہ کے دربار میں واپس آ گئے اور بادشاہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ بادشاہ دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ بادشاہ نے مزدوروں کو اجرت بھی 2 گنا دی۔ احمد دین کو پاس بلا کر شاباش دی اور کہا اس خزانے میں سے جتنا چاہے لے لو۔ احمد دین نے اس میں سے تھوڑا سا لیا اور گھر چلا گیا۔ گھر جا کر اپنی بیوی سے کہا اب ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے، یہ نہ ہو بادشاہ کو پتہ چل جائے کہ میں پڑھا لکھا نہیں، اب تک میں نے جو بھی کیا جگاڑ پر ہی کیا، یہ نہ ہو ہم سے یہ سب بھی جاتا رہے۔ اس کے بعد وہ دونوں گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ راستے میں ان کو ایک آدمی نظر آیا۔ اس آدمی نے ان سے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ احمد دین کے منہ سے نکل گیا کہ ہم یہ شہر چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ اس بات کا بادشاہ کو فوراً پتہ چل گیا۔ بادشاہ نے اس کے پیچھے فوجی بھیجے اور اسے پکڑ کر محل لے آئے۔ بادشاہ نے کہا تم کہاں جا رہے ہو؟ تم تو میرے خاص آدمی ہو۔ احمد دین نے کہا بادشاہ سلامت، سچ بات تو یہ ہے کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں۔ جتنی بار بھی آپ نے مجھے حکم دیا اللہ نے مجھے بچا لیا اور جگاڑ لگا کر کام چلتا رہا۔ بادشاہ نے کہا کوئی بات نہیں، تم نے سچ بتایا یہی بہت ہے۔ تم نے شاہی خزانہ واپس کروا دیا، میرے لیے یہی بڑی بات ہے۔ تم کام کرو یا نہ کرو، ساری عمر تمہیں تنخواہ ملتی رہے گی۔ اس طرح احمد دین اور اس کی بیوی وہی رہنے لگے۔ والدین کی خدمت جس نے بھی کی ہے اللہ نے نہ صرف اسے آخرت بلکہ دنیا میں بھی سرخرو کیا ہے۔ اللہ ہمیں بھی والدین کی خدمت کرنا نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔